बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसम अज़ीम से जो खालिक अर्ज़ समा है, मालिक शर्क़ व गर्ब। दुरूद सलाम शान कायनात जान कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। गुजरात के हवाले से एक बड़ी ख़बर है जनाब के यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात को 1 लाख रुपए का जुर्माना हो गया है। ये जुर्माना किसने किया, किस गलती पर किया और कौन सी बेज़ाब्तगी पर किया गया, ये आज की इस वीडियो का मौजू है। नाज़रीन, ख़बर कुछ यूँ है कि खातून सूबाई मोहतसिब पंजाब नबीला हाकिम खान ने जामिया गुजरात की इंतज़ामिया को जुर्माने का नोटिस भिजवाया है और इसकी वजह करार दिया है कि यूनिवर्सिटी ने जो 2021 में एक एक्ट मंजूर हुआ था पंजाब में, जिसके तहत काम की जगह पे ख़वातीन के साथ जो हरासगी है उसको रोके जाना और जायदाद में ख़वातीन के हिस्से को यकीनी बनाना, ये उस एक्ट का हिस्सा था। अब इस एक्ट के जो तकाज़े थे और वो यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात ने पूरे नहीं किए। और बड़ी ही दिलचस्प बात यह है कि यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात को खुद कैसे लेने के देने पड़ गए, जिसको कहते हैं सर मुंडाते ही ओले पड़े। नाज़रीन, पस मंज़र कुछ यूँ है कि कुछ दिन पहले जामिया गुजरात में जो उनका लॉ डिपार्टमेंट है उसके तहत एक सेमिनार करवाया गया। स्टूडेंट सोसाइटियाँ अमूमी तौर पर कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे सेमिनार्स और मुख्तलिफ़ नौइयत के प्रोग्राम करवाते रहते हैं। तो ये भी उसी सिलसिले की कड़ी थी कि यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात के शोबा कानून ने एक सेमिनार और आगाही वाक का इनेकाद कर रखा था, जिसकी मेहमान ख़ुसूसी मोहतरमा नबीला हाकिम खान सूबाई मोहतसिब हैं ख़ातून पंजाब की, उनको मदो किया गया था और वो यूनिवर्सिटी में तशरीफ़ लाईं। उनका इस्तकबाल यूनिवर्सिटी के जो एक्टिंग वाइस चांसलर हैं डॉक्टर मुशाहिद, उन्होंने किया। और उसके बाद जनाब जो यूनिवर्सिटी का ऑडिटोरियम है, जिना ऑडिटोरियम, वहाँ एक बाकायदा तौर पर सेमिनार का इनेकाद किया गया था और इसकी सदारत फरमा रहे थे रजिस्ट्रार हैं यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात के जनाब नईम भट्ट साहब। तो ये नईम भट्ट साहब की सदारत में ये सेमिनार हुआ और इस सेमिनार का उन्वान भी इसी एक्ट के हवाले से आगाही था, जिसका मैंने ज़िक्र किया शुरू में कि काम की जगह पर ख़वातीन से जो हरासगी के वाक़यात पेश आते हैं उनकी रोकथाम और ख़वातीन को जायदाद में जो उनका हिस्सा है जो अमूमी तौर पर नहीं दिया जाता, उसको यकीनी बनाना। तो ये उस हवाले से सेमिनार हुआ। नबीला हाकिम खान साहिबा लाहौर से ख़ास तौर पर मदऊ की गई थी इस मकसद के लिए, वो तशरीफ़ लाईं। और यहाँ नाज़रीन, जब उन्होंने देखा कि ये जो एक्ट है जिसकी आगाही के लिए इतने बड़े प्रोग्राम में मुझे बुलवाया गया है और यहाँ इस एक्ट के 2 बड़े तकाज़े वो ख़ुद यूनिवर्सिटी ने पूरे नहीं कर रखे। अब वो तकाज़े क्या थे 2, कि ये एक्ट कहता है कि कोई भी जो पब्लिक इदारा हो, प्राइवेट इदारा हो या सेमी गवर्नमेंट इदारा हो, वहाँ इस एक्ट के हवाले से एक हरासमेंट इंक्वायरी कमेटी बनाया जाना ज़रूरी है। इस एक्ट की रूह से हर ऐसे इदारे में जहाँ पब्लिक, प्राइवेट या सेमी गवर्नमेंट है, वहाँ एक हरासगी कमेटी जो है वो इंसदादे हरासगी कमेटी का बनाया जाना बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ साथ दूसरा तकाज़ा इसका ये था कि आप नुमायां जगहों पर जो इस एक्ट का कोड ऑफ कंडक्ट है, आप उसको उर्दू, अंग्रेज़ी या किसी भी ज़ुबान में आवेज़ा करेंगे ताकि वहाँ पर काम करने वाले लोगों को अच्छी तरह से इस एक्ट के हवाले से आगाही हो, उनको अपने हकूक़ का पता हो और उनको फ़राइज़ का पता हो। तो जनाब, हमारी जामिया गुजरात जो माशाअल्लाह अब कोई नई यूनिवर्सिटी नहीं है कि जहाँ कहा जाए
کہ اس کو ان تقاضوں کا پتہ نہیں تھا اور کوڈ آف کنڈکٹ کا ہی پتہ نہیں تھا، اور آپ نے چے جائے کہ ایک کتنی بڑی مہمان کو آپ نے مدعو کیا اور عنوان بھی وہی تھا۔ تو جو صوبائی محتسب ہیں نبیلہ حاکم خان، جب وہ آئیں تو انہوں نے بھانپ لیا کہ یہاں سے مجھے کہاں کسی در و دیوار پہ، کسی نوٹس بورڈ پہ کوئی ایسا کوڈ آف کنڈکٹ آویزاں تو دکھائی ہی نہیں دیا، ایون کہ جہاں آپ سیمینار منعقد کر رہے تھے جس آڈیٹوریم میں، کم از کم آپ وہاں اس پہ ہی کہیں سامنے اس کو آپ ڈسپلے کروا دیتے۔ تو جناب پھر انہوں نے میری ذرائع کے مطابق جامعہ گجرات کے وائس چانسلر صاحب سے اس ضمن میں جب انہوں نے سوال جواب کیا تو وہاں موصوف پھنس گئے، کیونکہ نہ تو انہوں نے یونیورسٹی آف گجرات میں کوئی ایسی کمیٹی بنا رکھی ہے، ہراسمنٹ کمیٹی، اور تاکہ جو تدارک کر سکے اگر یونیورسٹی میں کوئی خاتون، کوئی طالبہ، کوئی خاتون ٹیچر اگر وہ شکایت کریں کہ میرے ساتھ یہ مسئلہ درپیش ہوا ہے، مجھے کسی نے ہراساں کیا ہے کام کی جگہ پر، تو یہ اس ایکٹ کی خلاف ورزی کی گئی ہے، تو کوئی ایسی کمیٹی نہیں کہ جو ان کی بات کو سن لے۔ اور دوسری خلاف ورزی تھی کہ کہیں بھی یونیورسٹی میں نمایاں جگہ پر آویزن نہیں تھا یہ کوڈ آف کنڈکٹ۔ تو جناب اس پر پھر نبیلہ حاکم خان نے نوٹس بھجوا دیا ہے یونیورسٹی آف گجرات کو کہ وہ 1,00,000 روپے جرمانہ جو ہے وہ فوری طور پر ادا کریں، اس جو ایکٹ ہے اس کے جو ضروری ضابطے تھے ان کو پورا نہ کرنے پر۔ اب یہاں ناظرین ایکٹ کے مطابق جو ہے 50,000 روپے بھی جرمانہ کیا جا سکتا ہے، 1,00,000 روپے بھی جرمانہ کیا جا سکتا ہے جہاں یہ ضابطے پورے نہیں ہوتے۔ اور اب جو نوٹس ملا ہے یونیورسٹی آف گجرات کو اس کی روح سے اگر 7 ایام کے اندر اندر یونیورسٹی آف گجرات 1,00,000 روپے جرمانہ بھرنے میں ناکام رہتی ہے تو پھر یہ کیس توہین عدالت کا ہوگا، یعنی پھر یونیورسٹی آف گجرات کے وائس چانسلر صاحب کو توہین عدالت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو یہ جناب تفصیل تھی جس کا ذکر میں نے کر دیا۔ اور ناظرین دیکھیں کہ یہ ایک بہت بڑا جو ہے ایشو ہے کہ یونیورسٹی آف گجرات جس میں کوئی کم و بیش بھی غالباً 17-18 ہزار طلبہ و طالبات زیر تعلیم ہے اور جس میں بڑی تعداد طالبات کی ہے، وہاں یہ جو ایکٹ ہے جو بنایا ہی خواتین کے تحفظ کی خاطر ہے، اس کے جو ضروری تقاضے ہیں ان کو پورا ہی نہیں کیا گیا، اور آپ دیکھ لیں کہ یہ کتنی بڑی خلاف ورزی تھی اس ایکٹ کی۔ تو لو جناب اب ابتدائی طور پر تو 1,00,000 روپے کا جرمانہ ہو گیا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ 7 دن کے اندر اندر یونیورسٹی آف گجرات اگر 1,00,000 روپے جرمانہ ادا کر لیتی ہے تو توہین عدالت سے بچ جائے گی۔ عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔